खाना काबा के अंदर क्या मौजूद है? खाना काबा का दरवाजा इतना ऊंचा क्यों है कि अंदर जाने के लिए सीढ़ियां लगाई जाती हैं? खाना काबा के अंदर मौजूद संदूक में क्या है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको खाना काबा के हवाले से इंतहाई अहम और हैरत अंगेज मालूमात फराहम करेंगे। नाजरीन, खाना काबा, काबा या बैतुल्ला मस्जिद हराम के वस्त में वाक़े एक इंतहाई खूबसूरत इमारत है जो मुसलमानों का किबला है, जिसकी तरफ रुख करके मुसलमान इबादत करते हैं। ये दीन इस्लाम का मुकद्दस तरीन मकाम है। साहिब हैसियत मुसलमानों पर जिंदगी में एक मर्तबा बैतुल्ला का हज करना फर्ज है। नाजरीन, अल्लाह के पैगंबर हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम का कायम करदा बैतुल्ला बगैर छत के एक मुस्ततील नुमा इमारत थी, जिसके दोनों तरफ दरवाजे खुले थे जो सतह जमीन के बराबर थे, जिनसे हर खासवाम को गुजरने की इजाजत थी। इसकी तामीर में 5 पहाड़ों के पत्थर इस्तेमाल हुए थे, जबकि इसकी बुनियादों में आज भी वही पत्थर मौजूद हैं जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रखे थे। खाना खुदा का ये अंदाज सदियों तक रहा, तावक्त ये कि कुरैश ने 604 ईस्वी में अपने माली मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इसमें तब्दीली कर दी, क्योंकि ज़ायरीन जो नजर न्याज अंदर रखते थे वो चोरी हो जाती थी। नाजरीन, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से हदीस बयान फरमाई है कि आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हतीम के बारे में सवाल किया कि क्या ये बैतुल्ला का ही हिस्सा है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, जी हाँ। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, मैंने पूछा कि इसे फिर बैतुल्ला में दाखिल क्यों नहीं किया गया? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब था कि तेरी कौम के पास खर्चे के लिए रकम कम पड़ गई थी। मैंने कहा, बैतुल्ला का दरवाजा ऊंचा क्यों है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, तेरी कौम ने इसे ऊंचा इसलिए किया ताकि वो जिसे चाहें बैतुल्ला में दाखिल करें और जिसे चाहें दाखिल न होने दें। और अगर तेरी कौम नई नई मुसलमान न होती और उनके दिल इस बात को तस्लीम से इनकार न करते तो मैं इसे हतीम को बैतुल्ला में शामिल कर देता और दरवाजा जमीन के बराबर कर देता। नाजरीन, कुरैश ने बैतुल्ला के शिमाल की तरफ 3 हाथ जगह छोड़कर इमारत को मकब नुमा यानी काबा बना दिया था। वजह यह बताई जाती है कि रुपए पैसे की कमी थी, क्योंकि हक हलाल की कमाई से बैतुल्ला की तामीर करनी थी और यह कमाई गालिबन हर दौर में कम रही है, लेकिन उन्होंने इस पर छत भी डाल दी ताकि ऊपर से भी महफूज रहे। मगरबी दरवाजा बंद कर दिया गया, जबकि मशरकी दरवाजे को जमीन से इतना ऊंचा कर दिया गया कि सिर्फ खवास ही कुरैश की इजाजत से अंदर जा सकें। अल्लाह के घर को बड़ा सा दरवाजा और ताला भी लगा दिया गया जो मुक्तदर हलकों के मिजाज और सोच के ऐन मुताबिक था। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उस तामीर में शामिल थे और हजर अस्वद को उसकी जगह रखने का मशहूर जमाना वाक़या भी रूनुमा हुआ था कि ख्वाहिश थी कि बैतुल्ला को इब्राहिमी तामीर के मुताबिक ही बनाया जाए। हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर जो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के भांजे थे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बतौर एहतजाज यजीद इब्न मुआविया से बगावत करते हुए मक्का में अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान किया था, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश का एहतराम करते हुए 685 ईस्वी में बैतुल्ला को दोबारा इब्राहिमी तर्ज पर तामीर करवाया था, मगर हज्जाज इब्न यूसुफ ने 693 ईस्वी में उन्हें शिकस्त दी तो दोबारा कुरैशी तर्ज तामीर पर तामीर कर दिया गया, जिसे बादअज़ां तमाम मुसलमान हुक्मरानों ने बरकरार रखा। नाजरीन, काबतुल्ला तकरीबन 180 मुरब्बा मीटर रकबे पर मुहित है और इसकी छत लकड़ी के 3 मजबूत सतूनों पर ईस्तादा है। सतूनों की लकड़ी दुनिया की मजबूत तरीन लकड़ियों में से एक है और सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने लकड़ी के ये तीनों सतून बनवाए थे। गोया इस वक्त इनको 1350 साल गुजर चुके हैं। इनकी रंगत गहरी भूरी है। लकड़ी के हर सतून का अमूद मुहीत तकरीबन 150 सेंटीमीटर और कुतर मोटाई तकरीबन 44 सेंटीमीटर है। इन तीनों सतूनों के दरमियान
ایک پتلی شہتیر نما لٹھ آویزاں ہے اور یہ تینوں کے بیچوں بیچ گزرتی ہے۔ اس پر کعبۃ اللہ کے تحائف اور نوادرات لٹکے ہوئے ہیں۔ اس کے دونوں اطراف کعبہ کی شمالی اور جنوبی دیواریں ہیں۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے انتظام و انصرام کے ذمہ دار ادارے الحرمین شریفین صدارت کے مطابق کعبہ کے دائیں جانب اندرونی حصے میں رکن شامی ہے۔ اس میں ایک سیڑھی ہے جو مستطیل نما کمرے کی جانب جاتی ہے۔ اس کمرے میں کوئی کھڑکی نہیں ہے۔ اس کا ایک دروازہ ہے اور اس کا خصوصی تالا قفل ہے۔ اس کے دروازے پر خوبصورت ریشم کا پردہ لٹکا ہوا ہے اور اس پر سنہرے اور نقرئی رنگ کی کشیدہ کاری ہوئی ہے۔ صدارت کے مطابق کعبہ کا اندرونی فرش سنگ مرمر کا ہے۔ یہ زیادہ تر سفید ہے، تاہم سنگ مرمر کے دوسرے رنگوں کے ٹکڑے بھی فرش پر لگے ہوئے ہیں۔ کعبۃ اللہ کا اندرونی حصہ خوبصورت سنگ مرمر کے ٹکڑوں سے مزین ہے اور سرخ رنگ کی ریشم کے پردے سے ڈھانپا ہوا ہے۔ اس پر سفید رنگ سے عربی میں عبارات اور اسماء حسنی لکھے ہوئے ہیں۔ اسی پردے نے کعبے کی چھت کو بھی ڈھانپ رکھا ہے۔ کعبہ کے اندر 8 پتھر ہیں۔ ان پر خط ثلث میں عربی عبارتیں کندہ ہیں۔ ایک پتھر پر خط کوفی میں عربی عبارت لکھی ہوئی ہے۔ یہ خوبصورت لکھائی 6 صدی ہجری کے بعد کے دور سے تعلق رکھتی ہے۔ دیوار شرقی پر کعبے کے دروازے اور باب التوبہ کے درمیان سابق سعودی فرمانروا شاہ فہد بن عبدالعزیز آل سعود کی ایک دستاویز موجود ہے جو سنگ مرمر پر کندہ کی گئی ہے۔ اس میں کعبہ کی تزئین نو کی تاریخ درج ہے۔ اس طرح کعبہ کے اندر عبارتوں پر مشتمل پتھروں کی کل تعداد 10 ہے اور یہ تمام سفید سنگ مرمر کے ہیں۔ ناظرین، خانہ کعبہ کے اندر دوسرے اور تیسرے ستون کے درمیان 8 کونوں پر مشتمل سنگ مرمر کا ایک خوبصورت صندوق موجود ہے جس کے اوپر سبز چادر پڑی ہے۔ اس صندوق کے اندر مختلف فرمانرواؤں کی طرف سے پیش کیے جانے والے خطوط اور کعبہ کے قدیم ہدایہ محفوظ ہیں۔ ناظرین، خانہ کعبہ میں داخل ہونے کے لیے صرف ایک دروازہ ہے جسے باب کعبہ کہا جاتا ہے۔ باب کعبہ زمین یا حرم کے فرش سے تقریباً 2.13 میٹر بلند ہے۔ یہ دروازہ کعبہ شریف کے شمال مشرقی دیوار پر موجود ہے اور اس کے قریب ترین دہانے پر حجر اسود نصب ہے جہاں سے طواف کی ابتدا کی جاتی ہے۔ 1942 سے پہلے باب کعبہ کس نے تیار کیا اور کیسے تیار کیا، اس کا تاریخ میں زیادہ تذکرہ موجود نہیں، تاہم 1942 میں ابراہیم بدر نے چاندی کا بنایا تھا۔ اس کے بعد 1979 میں ابراہیم بدر کے بیٹے احمد بن ابراہیم بدر نے خانہ کعبہ کا سنہرا دروازہ بنایا۔ یہ سنہرا دروازہ تقریباً 300 کلو گرام سونے سے تیار کیا گیا تھا۔ خانہ کعبہ کے اوپر پانی کے لیے ایک پرنالہ لگایا گیا ہے جسے پرنالہ رحمت کہا جاتا ہے۔ رکن یمانی خانہ کعبہ کے جنوب مغربی کونے کو کہتے ہیں۔ حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رکن یمانی اور حجر اسود دونوں جنت کے دروازے ہیں۔